नॉलेज की दुनिया के चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके बेल आइकन पर क्लिक करें। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड डियर व्यूवर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम सब्जेक्ट नफ्सियात की बात कर रहे हैं। नफ्सियात क्लास है मेरे पास सेकंड ईयर, और हम नफ्सियात के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो है उन्हें डिस्कस करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि नॉलेज बांटने से और मज़ीद आपका नॉलेज बढ़ेगा, कम नहीं होगा। आपकी नफ्सियात की जो बुक है इसके अंदर टोटल 4 चैप्टर्स होते हैं। आप इनको चैप्टर्स का नाम दे लें, आप इन्हें हिस्सा कह लें, जैसे हिस्सा अव्वल है, हिस्सा दोम है, हिस्सा सोम है, हिस्सा चहारम है। अब इसमें देखें तो हमारे पास जो सबसे पहला चैप्टर है, पहला हिस्सा है, हिस्सा नमुई नफ्सियात के नाम से। अब इसकी एक्सरसाइज आप देखें तो एक्सरसाइज के अंदर जो है ये आपको मालूम होगा कि आपके पास कौन कौन से क्वेश्चंस आते हैं। सबसे पहले जो आपके पेपर में क्वेश्चन होता है वो MCQs का होता है, और आपकी बुक के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा MCQs जो हैं, और पास पेपर्स को मिलाकर और आपकी बुक के MCQs को मिलाकर तकरीबन 100 MCQs बनेगा। इससे ज़्यादा MCQs नहीं होते। आपने अपनी बुक के तमाम MCQs याद करने हैं। अब मैं आपको शॉर्ट क्वेश्चन बताने लगा हूँ। शॉर्ट क्वेश्चन में आप देखें तो सबसे पहला क्वेश्चन है, आप नमू की नफ्सियात की तारीफ़ कैसे करेंगे। सवाल नंबर 2 है, नमू, बालिदगी और पुख्तगी के माबैन फ़र्क बताइए। तीसरा सवाल है, जिस्मानी, समाजी और वकूफ़ी नमू तीनों की मुख्तसर वजाहत कीजिए। इट मीन्स कि ये 3 आपके पास शॉर्ट डेफिनेशंस हैं। अब उसके बाद हमारे पास जो अगला चैप्टर है, अगला हिस्सा है, हिस्सा दोम के नाम से है। इसमें हमारे पास है सेहत की नफ्सियात। नफ्सियात सेहत से रिलेटेड है, यानी सेहत की क्या क्या नफ्सियात हो सकती हैं। अब हमारे पास जो हिस्सा नंबर 2 में है, इसमें देखें तो सबसे पहला जो सवाल है, दुरुस्त जवाब आपने टिक करना होता है। इसमें देखें तो इसके अंदर भी 5 MCQs ही हैं, यानी हिस्सा अव्वल में भी 5 MCQs थे, हिस्सा 2 में भी 5 MCQs थे। इसका मतलब ये हुआ अभी टोटल हमारे पास 10 MCQs बन जाते हैं। लेकिन इसी चैप्टर के अंदर सवाल नंबर 3 भी जो है वो भी आपके MCQ से ही रिलेटेड है। इट मीन्स कि इसके अंदर भी 5 MCQs हैं। तो इसका मतलब ये हुआ टोटल अभी तक 2 हिस्सों के अंदर हमारे 15 MCQs आ गए हैं। सबसे पहला अब हमारे पास क्या काम है, मुख्तसर जवाब है। इसमें देखें तो WHO के मुताबिक सेहत से क्या मुराद है। सवाल नंबर 2, सेहत की तारीफ़ कीजिए। तवाफ़ुक से क्या मुराद है। इसी तरह से आपके पास अब अगला जो पॉइंट है, जवाब आपने लेंथी तहरीर करना है। नफ्सियात में सेहत और मुताबिकत की अहमियत वाज़ह कीजिए। तबई और गैर तबई किरदार में फ़र्क वाज़ह कीजिए। दबाव के ज़राए और इंसान पर दबाव के मेकानिकी असरात की वजाहत कीजिए। तशवीश की तारीफ़ कीजिए और तशवीश से पैदा होने वाले अमराज के असबाब, अलामात और इलाज वाज़ह कीजिए। 5वां लॉन्ग क्वेश्चन है, तनावुल की खराबियाँ कितनी किस्म की हैं और इन खराबियों को कैसे दूर किया जाता है। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का, सेहत कायम रखने के लिए वर्जिश की अहमियत वाज़ह कीजिए। इसी तरह अब हमारे पास हिस्सा स्वयं है, और इसमें समाजी नफ्सियात है, यानी सोशल साइकोलॉजी की बात हो रही है। इसमें इट मीन्स कि हम यहाँ पर लोगों के साथ बातचीत कर रहे हैं। इसमें देखें हिस्सा सोम के अंदर सबसे पहला जो आपके पास ऑप्शन है वो है दुरुस्त जवाब में से मौजू तरीन टिक पर निशान लगाएं। आप इसमें देखें तो टोटल आपके पास 5 MCQs हैं, यानी पहले 2 चैप्टर्स में 15 MCQs और इस चैप्टर के 5 MCQs मिलाकर टोटल हमारे पास 20 MCQs बन गए। अब इसमें देखें मुख्तसर जवाब तहरीर करें। सबसे पहला जो इसमें पॉइंट है, गुरही मुसाबकत से क्या मुराद है। गुरही इमाम पसंदी किससे कहते हैं।
اسی طرح سے سماجی نفسیات کی اولین کتب کس سن میں تحریر ہوئیں، نام لکھیے۔ اس کے بعد لانگ کوسچنز ہیں، سماجی نفسیات کی تعریف کیجیے اور اس کا دائرہ کار بیان کیجیے، سماجی کی وضاحت کیجیے اور اس کے عناصر تحریر کریں۔ پھر اسی طرح سے آپ کے پاس جو اگلا کوسچن ہے، رویے کی تعریف کریں، نیز رویوں کی پیمائش کے طریقے بیان کریں۔ موسٹ امپورٹنٹ کوسچن ہے، رائے عامہ سے کیا مراد ہے، یہ کیسے تشکیل پاتی ہے اور اس کو کس طرح تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد اب آپ کا حصہ چہارم ہے، رہنمائی اور مشاورت سے ریلیٹڈ ہے، رہنمائی اور مشاورت سے ریلیٹڈ۔ اس میں دیکھیں ہمارے پاس جو اس کی ایکسرسائز آپ کو بھی نظر آتی ہے، میں اس کو سکرول کرتا ہوں تو یہ چند سوالات جو ہیں آپ کو نظر آنا شروع ہو گئے ہیں۔ اس میں دیکھیں تو یہ والا سوال ہے جو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ آپ نے اس کو ٹک کراس جو کرنا ہوتا ہے، ہر بیان کے 4 ممکنہ جوابات ہیں، آپ نے اس کو ٹک کرنا ہے، اور اس میں بھی ٹوٹل آپ کے 5 MCQs ہیں، یعنی ٹوٹل آپ کی بک میں جو بورڈ کی بک کے اکارڈنگ MCQs بنتے ہیں وہ 25 ہیں۔ تو آپ اگر پاس پیپرز کے بھی چیک کریں گے تو میکسیمم کتنے ہوں گے، 30-40 MCQs ہوں گے، تو لیس دین 100 MCQs بنیں گے، اور یوں آپ آسانی کے ساتھ جو ہے ان MCQs کا جو کوسچن آئے گا آپ سکون کے ساتھ جو ہے وہ تیار کر سکتے ہیں۔ اب اس میں شارٹ کوسچن ہے، سب سے پہلے شرٹز اور سٹون کی پیش کی گئی رہنمائی کی تعریف کریں۔ اسی طرح سے رہنمائی اور مشاورت کے درمیان 2 فرق بیان کریں۔ کارل راجرز کے مشاوراتی عمل کی شرائط و خصوصیات قلم بند کیجیے۔ عقلی جذباتی تکنیک کے مشیر کا رول بیان کریں۔ اس کے بعد لانگ کوسچن ہے، رہنمائی کی تعریف کریں، تعلیمی رہنمائی اور پیشہ ورانہ رہنمائی کی وضاحت کریں، موکل اور مشیر کے درمیان تعلق کی وضاحت کریں، مشاورت کے عمل میں اس تعلق کی اہمیت بیان کریں، عقلی جذباتی تکنیک تفصیلاً بیان کریں۔ اسی طرح سے آپ کے پاس جو نیکسٹ آپشن ہے یا جو آپ نے یاد رکھنی ہے، کلاسیکی تحلیل نفسی کی تکنیک کی وضاحت کریں۔ یہ آپ کے پاس موسٹ امپورٹنٹ نفسیات کے کوسچنز تھے۔ اس کے بعد آپ کی بک میں یہ ایک چھوٹا سا میسیج ہے، آپ اس میسیج کو لازمی جو ہے وہ پڑھیں، جیسے مینشن ہے بدعنوانی سے پاک پاکستان خوشحال پاکستان، بدعنوانی سے پاک پاکستان ہمارا خواب، اسی طرح کرپشن فری پاکستان۔ اب چند ایک موسٹ امپورٹنٹ شارٹ کوسچن آپ کو دینے لگا ہوں، یہ لازمی طور پر آپ کی بک میں آئیں گے، یہ شارٹ کے ساتھ ساتھ لانگ کوسچنز بھی موجود ہیں۔ جیسے سب سے پہلا کوسچن ہے، بے جا خوف کی تعریف کریں اور اس کی اقسام بیان کریں۔ اس کے بعد ہے دباؤ کی نوعیت اور دباؤ کے ذرائع پر نوٹ لکھیں۔ ایرکسن کا پیش کردہ نفسی سماجی نشو نما کا نظریہ بیان کریں۔ رویے سے کیا مراد ہے، رویے کی پیمائش کیسے کی جاتی ہے، جسمانی سماجی اور وقوفی کی وضاحت کریں، ذہنی صحت کی سماجی اور نفسیاتی نقطہ نظر بیان کریں، البرٹ ایلس کی عقلی کرداری مشاورات کی تکنیک بیان کریں، تحلیل نفسی کا مشاوراتی نظریہ، کلاسک تحلیل نفسی کی تکنیک، مشاورت اور رہنمائی کے اصول بیان کریں، پیاجے کا وقوفی نشوونما کا نظریہ تفصیلی بیان کریں، تناول کے عارضے بیان کریں، اشفاق کے ذہنی کے اقسام اور علامات بیان کریں، تشویشی امراض پر نوٹ لکھیں، شیزوفرینیا پر نوٹ لکھیں، رویوں کی تشکیل کے مراحل بیان کریں، کوہل برگ کا اخلاقی نمو کا نظریہ بیان کریں، سماجیانہ کے عناصر پر نوٹ لکھیں، سماج دشمن کردار پر نوٹ لکھیں۔ امید ہے آپ کا جو بھی پیپر بنے گا گیسٹ میں سے ہی آئے گا، آپ اس کی اچھی طرح سے پریکٹس کر لیں۔ ان ایڈوانس بیسٹ آف لک۔